अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुसहफ़ चैनल पे कुरान करीम की आसान तर्जुमा और तफसीर के साथ आपको खुश आमदीद कहती हूँ। दुआ कर लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अल्हिक़नी बिस्सॉलिहीन आमीन या रब्बल आलमीन। तो हम देखते हैं सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 239। अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़इन, फिर अगर, खिफ़्तुम, डरो तुम, फ़रिजालन, तो पैदल, औ रुखबाना, सवार होकर या सवार होकर। तो यानी अल्लाह ताला यहाँ पे नमाज का हुक्म दे रहे हैं, क्योंकि पीछे आप देखें हमने पढ़ा था कि सलातुल वुस्ता कितनी अहम है, यानी असर की नमाज और या कोई भी नमाज और ख़ास तौर पे असर की। और यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर कहीं तुम्हें खौफ हो, तो खौफ कब होता है? जंग की हालत में, ठीक है, जंग हो या ऐसा कोई दुश्मनों का हमले का खौफ हो, तो ऐसी हालत में भी अगर नमाज का वक्त आ गया तो नमाज पढ़ें। नमाज कैसे पढ़ें उसका फिर तरीका थोड़ा सा फ़र्क हो जाएगा। मिसाल के तौर पर आप चलते चलते भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, या फिर सवारी पे भी सवार होके। अदरवाइज़ तो हम क़याम ज़रूरी है ना, हम खड़े खड़े बहुत अच्छे से वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन अभी हमने पीछे पढ़ा है, तो हमें क़याम करके लाज़िमन नमाज़ पढ़नी होती है। लेकिन अगर खौफ हो, अगर कोई ऐसे हालात हों, तो फिर नमाज कैसे पढ़नी चाहिए कि एक रकत पढ़ते हैं, नमाज छोटी कर देते हैं, एक रकत पढ़ते हैं। और वो आप जैसे सिचुएशन हो, अगर सिचुएशन इस तरह बनती है कि कुछ लोग जो है पहरा दें और कुछ लोग इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ें, इमाम जो है, और उसके बाद वो लोग हट जाएं और जो पहरा दें, और जो दूसरे लोग हैं जो पहरा दे रहे थे वो अब आके नमाज़ पढ़ें। और अगर इसका भी मौका ना मिले तो चलते चलते नमाज़ पढ़ें। और या फिर जो है सवारी पे पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सवारी पे पढ़ लिया करते थे, मगर नफली नमाज़ें पढ़ते थे। लेकिन ये तो स्पेशल हालात की बात हो रही है ना। तो बहरहाल यानी उसमें भी खौफ में भी, बदअमनी में भी, जंग में भी, दुश्मनों के खौफ में भी क्या करना है, नमाज नहीं छोड़नी, ये चीज़ समझें। और जैसे पढ़ सकें पढ़ें। फ़इज़ा अमिनतुम फ़ज़्कुरुल्लाह, और जब तुम अमन में आ जाओ, जब तुम्हें हालात ठीक हो जाएं, जब जंग और दुश्मन का खौफ ख़त्म हो जाए, तो फिर अल्लाह का ज़िक्र करो। अल्लाह का ज़िक्र अब कैसे करो? कमा अल्लमकुम मा लम तकूनू तालमून, जैसा कि उसने सिखाया तुमको जो ना थे तुम जानते। अब अल्लाह का ज़िक्र कैसे करो? जैसा कि उसने सिखाया तुमको, इस पे गौर करें। ये नहीं कि अपनी मर्ज़ी से कहीं पे अल्लाह हू की ज़रबें लगा रहे हैं, तो कहीं पे सिर्फ हू की ज़रबें लगा रहे हैं, और कहीं पे झूम रहे हैं, और कहीं पे आगे कवालियाँ गा रहे हैं, और कहीं पे जो है जो मर्ज़ी कर रहे हैं और कह रहे हैं हम अल्लाह का ज़िक्र करें, अपनी तरफ से खुद साख्ता बनाए तरीके। ऐसे नहीं, जैसे सिखाया गया, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, जैसे कुरान में आया, जैसे हदीस में आया, जैसे सहाबा किया करते थे, आपको वैसे ही अल्लाह का ज़िक्र करना है, ठीक है। तो उसके लिए जो है यानी इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि अल्लाह की जो है अल्लाह का ज़िक्र अल्लाह को की मर्ज़ी से करना है, उसके हिदायत पे करना है, जैसे वो खुश हो वैसे करना है, ठीक है। फिर हम देखते हैं आयत नंबर 240। यहाँ पे अल्लाह फरमा रहे हैं वल्लज़ीना, और वो लोग युतवफ़्फ़ौना, जो फौत हो जाते हैं, मिनकुम, तुम में से, वयज़रूना अज़वाजा, और छोड़ जाते हैं बीवियाँ, वसीयता, वसीयत करना है, ली अज़वाजिहिम, अपनी बीवियों को, या वास्ते अपनी बीवियों के, मताअन, फ़ायदा उठाना है, इलल हौल गैर अखराज, 1 साल तक बग़ैर निकाले। यहाँ तक देख लेते हैं। देखिए ये हुक्म जो है शुरू इस्लाम में आया था, तब तक जो है वरासत के अहकामात नहीं आए थे। और लेकिन जब ये वाली आयत आई कि अब औरत की इद्दत अगर बेवा औरत की इद्दत 4 महीने 10 दिन है, तो ये वाली आयत कैंसिल हो गई। यानी आप इसको पढ़ेंगे तो सही, लेकिन ये 1 साल वाली मुद्दत कैंसिल हो गई। इसमें जो है बताया जा रहा है इस वाली आयत में कि जब कोई फौत होने लगे, होता है ना किसी को समटाइम्स पता ही चल जाता है कि मैं अब फौत होने वाला हूँ, अल्लाह ना करे कोई ऐसी मूजी मर्ज़ लग गया है, कोई ऐसा बुरी तरह कोई हादसा हो गया है, अब बचने की मुश्किल चांसेस हैं, तो वसीयत ही कर दे अपने घर वालों को कि भाई मेरे मरने के बाद फ़ौरी तौर पे मेरी बीवी को निकाल मत देना घर से, फ़ौरी तौर पर उसको जो है बेसहारा नहीं करना, बल्कि 1 साल तक वो इस घर में रहकर अपने बारे में सोचे और इद्दत और सोग गुजारे, ठीक है।
لیکن جب آیت وراثت آ گئی تو اللہ نے جو ہے بیوہ عورت کی جو ہے وراثت بھی مقرر کر دی، اور یہ والی بھی چیز آ گئی کہ اب بیوہ عورت کی عدت 4 مہینے 10 دن ہے۔ تو پھر یہ والی جو ہم پڑھ رہے ہیں 240 نمبر آیت، اس کا حکم پھر منسوخ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور البتہ یہ ہو سکتا ہے کوئی کرنا چاہے وصیت تو کر سکتا ہے، وراثت میں تو نہیں، وہ تو اللہ نے حصے مقرر کر دیے، لیکن یہ کہ گھر والے اچھا سلوک کریں یا اس کو نہ نکالیں، یا پھر بیوی کو یہ بھی باؤنڈ نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیں آگے آپ دیکھیں کہ فَإِنْ خَرَجْنَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، پھر اگر وہ نکل جائیں تو نہیں کوئی گناہ تم پر، فی ما فعلنا، جو انہوں نے کیا، یعنی ان عورتوں نے، فی انفسہن، اپنے نفسوں کے بارے میں، من معروف، بھلے طریقے سے، یعنی اگر وہ عورتیں گھر سے چلی جاتی ہیں 1 سال سے پہلے اور نکاح کر لیتی ہیں دوسرا، ٹھیک ہے، یا وہ عورتیں جو ہے کیونکہ اب 4 مہینے 10 دن تو گزر گئے، ان کی عدت بھی گزر گئی، یا 1 سال کے بعد ان کی جو پہلے آیت آئی تھی منسوخ ہونے سے پہلے کہ ان کی مدت جو عدت ہے وہ گزر گئی، اب اگر وہ نکاح کرنا چاہتے ہیں تو کوئی ان کو اس بات کا پابند نہ کرے کہ نہیں جی اب نکاح نہیں کرنا، اور جی بیوہ کو کیا ضرورت ہے، اور کیا تمہیں چین نہیں آتا، اور کیا تم اور مطلب کیوں شادی کر رہی ہو، اور اس طرح کی چیزیں جو ہے تم نہ کریں، بلکہ کیا کریں، معاون و مددگار بنیں۔ واللہ عزیز، اور اللہ تعالیٰ کیا ہے، زبردست ہے، اور کیا ہے، حکمت والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو قوانین دیے ہیں وہ زبردست ہیں، دا بیسٹ ہیں، اور حکمت سے بھرپور ہیں، ٹھیک ہے۔ ان احکامات جو ہیں ان کو اگر آپ فالو کریں گے تو فائدے میں رہیں گے، کیونکہ یہ کس نے دیے ہیں احکامات؟ حکیم نے، وزڈم سے بھرپور ہیں یہ، لہٰذا ان کو لے لینا چاہیے۔ پھر دیکھیں آیت نمبر 241، وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ، اور طلاق یافتہ عورتوں کے لیے فائدہ اٹھانا ہے بھلے طریقے سے، حقاً علی المتقین، یہ حق ہے تقوی والوں کا، یعنی اب اگر کوئی طلاق یافتہ عورت ہے تو بھی تقوی اختیار کرے، اور جو طلاق دے رہا ہے وہ بھی تقوی اختیار کرے۔ قانون اور چیز ہے، اللہ نے جو قانون دے دیے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن قانون تو بیرونی جو بھی ویزیبل چیزیں ہیں ان کے لیے قانون بنے، ان کو فالو کریں، لیکن انٹرنلی، اندرونی جو ہے چیزوں کے لیے تقوی، اللہ کا خوف، ڈر جائیں، طلاق دیتے ہوئے بھی تقوی سے کام لیں، الزام بازی کرنے کی بجائے، عورت کو جو ہے بدکردار ثابت کرنے کی بجائے اچھے طریقے سے گھر سے رخصت کریں، عزت کے ساتھ رخصت کریں، جو اس کا مہر ہے دیں، جو تحفہ ہے وہ دیں، بلکہ کوئی نہ کوئی تحفہ دے کر، دعائیں دے کر، کچھ جیت دے کر رخصت کریں، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ یہ گھر برا سے ہی سرے بازار تو نہ کہ، آخر اس مقام میں تو کچھ دن رہا تو ہے، تو یہ ہے کہ بجائے اس کو کہ اس کو بدنامی کرے اور وہ کہیں اور بھی نکاح کرنے کے قابل نہ رہے، یا سوسائٹی میں رہنے کے قابل نہ رہے، لوگ اس کو تانا دیں اور وہ منہ چھپاتی پھرے، اور اللہ کے ہاں آپ جواب دے ہوں، دنیا میں نہ بھی ہوئے تو اللہ کے ہاں ضرور ہوں گے، تو بہتر ہے کہ جھوٹ، غلط بیانی اور ایسا کچھ نہیں کرنا، بلکہ اچھے طریقے سے رخصت کرنا ہے۔ پھر دیکھیں آیت نمبر 242، کذالک، اسی طرح یبین اللہ، بیان کرتا ہے اللہ لکم، تمہارے لیے، آیاتہ لعلکم تعقلون، آیات تاکہ تم عقل سے کام لو۔ اب یہ کیوں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں سارا کچھ؟ اس لیے بتا رہے ہیں کہ تم عقل سے کام لو، تمہیں پتہ ہو کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، تمہیں پتہ ہو کہ اصول کیا ہوتے ہیں، تمہیں پتہ کیا ہو کہ عزت اور مان رکھنا کیا ہوتا ہے، تمہیں پتہ ہو کہ اللہ کے حکموں کو ماننے میں کتنا فائدہ ہے اور کتنی حکمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ تمہیں احکامات اس لیے دیتے ہیں کہ جو ہے تم سوسائٹی میں جو ہے سکون اور ایک دوسرے کے لیے کوآپریٹیو بن کے رہو، اسی میں فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے نہیں بتا دیا کہ اس کی مدت اتنی، آپ دیکھیں عدت کی جو مدت ہے اس میں بھی فرق ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ بیوہ عورت کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے سنبھلنے کی، اور نرفس جو اس پہ گزر رہی ہوتی ہے اس کو پرسکون کرنے کی، اور اپنے مستقبل کو سوچنے کی، اور اس غم کو برداشت کرنے کی، تو 4 مہینے 10 دن۔ پھر وہ عورت جو جیسے کہتے ہیں کہ طلاق جس کو دی جائے تو اس کے لیے 3 مہینے،
لیکن وہ عورت جو خود جو ہے وہ کر لے خلا لے لے تو اس کے لیے جو ہے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اور عدت ہے۔ اور اسی طرح یعنی مختلف جو ہے جیسے خلا کی